बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सर लोग पाँव के जलने की वजह से परेशान नजर आते हैं और इसकी वजह से काफी मुसीबत में मुब्तला हो जाते हैं कि आखिर उनके पाँव के जलने की वजह क्या है और इसका इलाज क्या है। तो क्या आपको भी ऐसा महसूस होता है जैसे आपके पैरों में आग सी लगी हो या जलन और बेचैनी की शदीद कैफियत महसूस होती हो जिसकी कोई खास वजह आपको समझ में ना आ रही हो और आप अक्सर इस बेचैनी और पैरों में आग लगने की कैफियत को थकन से मुंसलिक करके सोने की कोशिश करते रहते हो। फिर ज्यादा बेचैनी महसूस हो तो पाँव ठंडे पानी से धो लेते होंगे और यही कोशिश करते होंगे कि पाँव पंखे की हवा में रहे, लेकिन फिर भी चैन नहीं आता। तो आइए हम आपकी इस बेचैनी को दूर करते हैं ये बताकर कि पाँव की ये बेचैनी दरअसल एक बीमारी है जिसे डॉक्टर हजरात रेस्टलेस लेग सिंड्रोम कहते हैं, जिसमें आपको खास तौर पर पाँव के तलवों में बेचैनी या आग लगी हुई महसूस होती है और सोते वक्त आप खास बेचैनी महसूस करते हैं। पैरों में जलन एक ऐसी बीमारी है जो किसी भी उम्र में और किसी भी जिन्स के फर्द को हो सकती है। पैरों के जलने या पैरों में आग महसूस होने की चंद वजूहात हैं। अगर आपको लगता है कि आपके पाँव में जलन रहती है या पाँव के तलवों में सुइयां चुभती हैं तो ये आसाबी निजाम में खलल पैदा होने की भी अलामत है। इसमें हाथों और पैरों में खून की गर्दिश की रुकावट होने लगती है और आपके दीगर जिस्मानी आसाब भी मुतासिर होते हैं, तो ये आपकी सेहत के लिए इंतहाई नुकसान का बाइस बनता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको पाँव जलने की वजूहात और इसके इलाज के लिए चंद कुदरती तरीके और टोटके बताएंगे जिनके जरिए आप इस तकलीफ से निजात पा सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पाँव जलने की वजूहात पर। नंबर 1, पेट के कीड़े। एक तहकीक के मुताबिक इस तकलीफ का ताल्लुक पेट के कीड़ों और जरसूमों से है। आप शायद इस बात से वाकिफ हों कि हर इंसान की छोटी आंतों में कीड़े और जरसूमे पाए जाते हैं जो कि एक खास मिकदार में होते हैं और हमारे लिए फायदा मंद होते हैं। ये जरसूमे बहुत से कामों में मुफीद होते हैं, जैसा कि ये हाजमे में मदद करते हैं। इसके अलावा विटामिन ए बनाने में मदद देते हैं। अगर इन जरसूमों की तादाद में इजाफा हो जाए तो ये बहुत सी मुख्तलिफ बीमारियों का बाइस बनते हैं, जिनमें से एक पेट का अल्सर है। इस तहकीक के मुताबिक इन्हीं जरसूमों की तादाद में इजाफा पैरों की जलन का बाइस बनता है। इसे मेडिकल की इस्लाह में SSIBO कहते हैं, यानी छोटी आंत में जरसूमों और कीड़ों का इजाफा, और आखिरकार इन जरसूमों का इजाफा ही पैरों में जलन का बाइस बनता है। नंबर 2, आसाब की कमजोरी और शुगर। पाँव का जलना आसाब की कमजोरी की वजह से भी हो सकता है और आसाब का कमजोर होना तो किसी भी वजह से हो सकता है। अगर काफी अरसे तक शुगर को कंट्रोल ना किया जाए और शुगर की शरह खून में बहुत ज्यादा हो तो उसकी वजह से आसाब कमजोर हो जाते हैं और इस वजह से दिमाग तक पैगामात के आने जाने का अमल सुस्त पड़ जाता है। इसके साथ साथ शुगर की वजह से शरियानें कमजोर पड़ जाती हैं, जिससे जिस्मों में खून और ऑक्सीजन की तरसील मुतासिर होती है। आसाब का शुगर से इस तरह मुतासिर होना और इससे पैरों में जलन का होना पेरिफेरल न्यूरोपैथी कहलाता है, जिसकी वजह से न सिर्फ पैरों में जलन होती है बल्कि इसके साथ साथ पैरों का सुन्न होना, तेज चुभन वाला दर्द, बेतहाशा पसीना आना और हाथों पैरों का भारीपन भी इसकी दीगर अलामात में से एक है। नंबर 3, वजन का ज्यादा होना। पाँव के जलने की एक और बड़ी वजह है वजन का ज्यादा होना और जिस्मों में चर्बी की मिकदार बढ़ जाना पाँव की जलन का बाइस बनती है। तिब्बी माहिरीन कहते हैं कि मोटापा दीगर बहुत सी बीमारियों का सबब होने के साथ पाँव के जलने की वजह भी है, क्योंकि जिस्म पर चर्बी ज्यादा होने से खून बेहतर तरीके से पाँव और उसके पट्टों तक नहीं पहुंच पाता, जिससे पाँव जलन का शिकार रहते हैं। नंबर 4, ग़िज़ाइयत की कमी। पैरों में जलन का एक सबब ग़िज़ाइयत की कमी भी हो सकती है। आमतौर पर विटामिन B6, विटामिन B12 और विटामिन B9 की कमी की वजह से भी ये अलामात जाहिर हो सकती हैं। इसके अलावा खून की कमी की सूरत में भी पैरों में जलन हो सकती है, लेकिन इसकी दीगर अलामात में दिल की धड़कन का तेज होना, सांस लेने में दुश्वारी और कमजोरी भी इसकी अलामात में शामिल हैं। नंबर 5, गुर्दे की तकलीफ।
گردوں کا کام جسموں میں زہریلے مادوں کا اخراج ہوتا ہے، لیکن اگر کسی وجہ سے گردے اپنے افعال مناسب انداز میں نہ انجام دے سکیں تو اس کی وجہ سے یہ زہریلے مادے جسموں میں جمع ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ زہریلے مادوں کی بلند شرح کی وجہ سے پیروں میں جلن شروع ہو جاتی ہے۔ اس کی دیگر علامات میں پیشاب کا کم آنا، سانس لینے میں دشواری، متلی، چکر آنا اور تھکن شامل ہے۔ نمبر 6، ہائپو تھائرائیڈزم۔ تھائرائیڈ گلینڈ کا انسانی جسم میں بہت اہم کردار ہے۔ اس میں سے خارج ہونے والے ہارمون اگر مقدار میں کم خارج ہوں تو اس صورت میں بھی صحت کے لیے مسائل کا باعث ہوتے ہیں، جبکہ اگر زیادہ خارج ہوں تو اس صورت میں بھی اعصاب پر دباؤ پڑتا ہے، جس کی وجہ سے پیروں میں خون اور آکسیجن کی روانی متاثر ہوتی ہے، جو کہ جلن کا باعث بنتی ہے۔ اب آپ کو بتاتے ہیں پاؤں کی جلن ٹھیک کرنے والے ٹوٹکے۔ نمبر 1، غذا میں تبدیلی لائیں۔ اگر آپ کو شوگر ہے تو آپ کی اس تکلیف کا باعث آپ کی غذا ہے، اس لیے ایسی غذا کھائیں جس سے آپ کا شوگر لیول نارمل رہے۔ اپنی انسولین لینا نہ بھولیں۔ ایک وقت میں زیادہ کھانے کی بجائے دن بھر میں تھوڑا تھوڑا کھانا 3 مرتبہ کھا لیں۔ اچھی غذا کے ذریعے شوگر کو کنٹرول کرنا پیروں کی جلن کے لیے بہت مفید ہے۔ نمبر 2، سگریٹ نوشی ترک کریں۔ اعصاب کی کمزوری کی اہم وجہ سگریٹ نوشی ہے۔ سگریٹ نوشی ترک کرنے سے نرو زیادہ جلدی بہتر ہوں گے اور اس طرح آپ کو پیروں کی جلن سے نجات ملے گی۔ اگر آپ تمباکو کھاتے ہیں تو اس کو بھی ترک کریں۔ نمبر 3، پیروں کو خشک رکھیں۔ اپنے پیروں کو بے چینی سے بچانے کا ایک گھریلو طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ اپنے پیروں کو خشک رکھیں۔ ایسے موزے پہنیں جن میں سے ہوا کا گزر ہو سکے۔ اس کے لیے کاٹن کے موزے بہترین ہیں۔ پیروں پر بہت زیادہ پسینہ نہ آنے دیں۔ اگر آپ کے پیروں پر بہت زیادہ پسینہ آتا ہے تو تھوڑی دیر کے لیے جوتے اتار کر پیروں کو سکھا لیں۔ نمبر 4، ورزش۔ اس تکلیف کے باعث بعض اوقات چلنا پھرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے۔ باقاعدہ ورزش کرنا بھی پیروں کی جلن دور کرنے کے لیے بہترین ہے۔ ورزش کرنے سے دوران خون صحیح ہوتا ہے اور جب خون صحیح طرح گردش کرتے ہوئے پیروں میں پہنچتا ہے تو پیروں کی گرمی دور کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ نمبر 5، پیروں کو پانی میں ڈال کر بیٹھیں۔ پیروں کو ٹھنڈے پانی میں ڈال کر بیٹھیں تاکہ خون کا دورانیہ پیروں کی طرف ہو۔ پیروں کو اس وقت تک پانی میں رکھیں جب تک جلن ختم نہ ہو جائے۔ پیروں پر خالی برف نہ لگائیں بلکہ ٹھنڈے پانی میں پیروں کو ڈال کر بیٹھیں۔ نمبر 6، مساج کریں۔ اپنے پیروں پر مالش کریں یا کسی اور سے کروائیں۔ اس سے بھی پیروں کی طرف دوران خون بڑھے گا اور پیروں کی جلن کم ہو جائے گی۔ پیروں کی جلن سے بچنے کا سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ پیروں میں خون کا دوران تیز تر ہو۔ نمبر 7، ایپسم سالٹ۔ نیم گرم پانی میں 2-3 چمچ ایپسم سالٹ ڈال کر پیروں کو 15 منٹ تک اس میں ڈال کر بیٹھیں۔ اس طرح کرنے سے آپ کی پیروں کو سکون ملے گا، اس سے درد بھی ختم ہوگا۔ 15 منٹ پورے ہونے کے بعد پیروں کو خشک کر لیں اور پھر چاہیں تو کوئی لوشن لگا لیں کیونکہ ایپسم سالٹ آپ کے پیروں کو بہت زیادہ خشک کر دے گا۔ نمبر 8، الکوہل سے بچیں۔ الکوہل کا بہت زیادہ استعمال بھی اعصاب کو نقصان پہنچاتا ہے کیونکہ نروس کی ٹوٹ پھوٹ پیروں کی جلن کی بڑی وجہ ہے۔ اس لیے بہتر ہے کہ الکوہل سے بچنے کی ہر ممکن کوشش کریں۔ اگر آپ اس پر قابو پا لیتے ہیں تو نروز کو بہتر ہونے میں مدد ملے گی۔ یہ بھی پیروں کی جلن سے بچنے کا ایک بہترین ٹوٹکا ہے۔ یاد رکھیں اسلام کے اندر الکوہل کو حرام قرار دیا گیا ہے، اس لیے جو اس فعل بد میں ملوث ہے وہ اسے ترک کر کے صحت کے ساتھ ساتھ ایمان بھی بچائے۔ نمبر 9، لونگ کا تیل۔ لونگ کا تیل لے کر پیروں پر ملیں۔ پیروں کی مالش کرنے سے دوران خون بڑھے گا اور تکلیف میں کمی آئے گی۔ دن میں کم از کم ایک دفعہ ضرور کریں۔ نمبر 10، کین پیپر۔ لال مرچ جس کا تعلق شملہ مرچ کی قسم سے ہوتا ہے، یہ پاؤڈر موزوں میں ڈال کر موزے پہن لیں۔ یہ مرچ آپ کے پیروں کو گرم رکھے گی اور ٹانگوں میں خون کی گردش کو تیز کر دے گی۔ اگر آپ کے پیر میں کسی قسم کا زخم ہو تو اسے استعمال نہ کریں۔